अऊज़ बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना मुहम्मदिन नबिय्यिल उम्मी व अला आलिहि वसल्लम तस्लीमा। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज का हमारा टॉपिक है दुरूद शरीफ पढ़ते हैं फिर भी मसाइल हल नहीं होते, वजह क्या है? क्या आप भी उन लोगों में से हैं जो दुरूद पाक रोज़ाना पढ़ते हैं, कभी 100 बार, कभी 1000 बार, मसाइल हल नहीं होते, परेशानियां वैसे की वैसी हैं, रिस्क में तंगी है, सेहत बिगड़ती जा रही है, दुआएं कबूल नहीं होती। जब ज़िंदगी के सारे दरवाज़े बंद हो जाएं, जब रात की तारीकी में आंखें सिसक जाएं, आंखें भर जाएं, दिल खाली हो, तब एक नौरानी रास्ता नज़र आता है। वो रास्ता दुरूद पाक का रास्ता है। लेकिन अगर वो रास्ता अपनाएं फिर भी मंजिल ना मिले, अगर आप दिन रात दुरूद पाक पढ़ते हैं फिर भी मसाइल वैसे के वैसे हैं, तो यकीनन सवाल उठता है दिल में कि आखिर दुरूद पाक पढ़ने के बावजूद भी हमारे मसाइल हल क्यों नहीं होते। हम कोशिश करेंगे इस वीडियो में इस सवाल का जवाब आपकी खिदमत में पेश कर सकें। दुरूद पाक कोई आम वजीफ़ा नहीं, ये महज अल्फाज नहीं, ये वो नूर है जो फ़र्श को अर्श के साथ जोड़ देता है। ये वो अमल है जो ज़ुबान पे आते ही दिल को धो देता है, रूह को मुअत्तर कर देता है, दिलों की गहराई में इश्क़ मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का चिराग जला देता है। मगर फिर भी अगर ये सब कुछ पढ़ने के बाद भी ज़िंदगी वैसे ही खाली है, तो सवाल बनता है दुरूद पाक पढ़ने के बावजूद भी मसाइल हल क्यों नहीं होते। तो सबसे पहली बात, वो हमारी नीयत क्या है। हमें ये देखना है कि हम किस नीयत के लिए दुरूद पाक पढ़ रहे हैं। हम दुरूद पाक दुनियावी कामों की कुंजी समझे बैठे हैं, सिर्फ दुरूद पाक इसलिए पढ़ते हैं कि हमारी ये नौकरी मिल जाए, हमारे कर्ज उतर जाएं, हमारे रिश्ते हो जाएं, मकसद दुनिया हो तो वो नूर कैसे मिल सकता है। बिल्कुल हम दुरूद पाक कोशिश होती है, दिल में यही होता है कि हमारी ये हाजत पूरी हो जाए, और ये बुरी बात भी नहीं है, लेकिन दिल में ज़्यादा से ज़्यादा ये नियत करके पढ़ें कि हम खालिस आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत में पढ़ रहे हैं, अल्लाह ताला के कुर्ब और रिज़ा के लिए पढ़ रहे हैं। जब हमारा मकसद दुनिया हो तो वो नूर कैसे मिल सकता है जो अर्श से उतरता है। दुरूद पाक का असल मकसद अगर इश्क़ मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और अल्लाह पाक की रज़ा, कुर्ब मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जब तक हमारी नीयत दुरुस्त नहीं होगी, असर ज़ाहिर नहीं होगा। हमारी ज़ुबान पे दुरूद पाक और दिल में दुनिया है। हम ज़ुबान से दुरूद पाक पढ़ते हैं, लेकिन हमारा दिल, ध्यान दुकान, दफ्तर, मोबाइल, गीबत, चुगली और दुनियावी हिसाब किताब में उलझा रहता है। याद रखें, जिस्म की तस्बीह तब असर करती है जब रूह की हाज़री, दिलो दिमाग, आंखें, सब की हाज़री दरबार मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ मुतवज्जो हो। गुनाहों की कालक दिल पर जमी होती है और दुरूद पाक नूर है। नूर कभी गंदगी पे नहीं उतरता। जब हम झूठ बोलते हैं, हमारा रिज़्क हराम होता है, हम हराम व हलाल का ख्याल नहीं रखते, जुल्म और सबसे बड़ी बात वालिदैन की नाफरमानी से लथपथ होते हैं, तो दुरूद पाक का नूर का सूरज भी हमारे अंदर चमक नहीं पाता। दिल की सफाई, तवज्जो और सच्चाई के बग़ैर हम दुरूद पाक पढ़ेंगे तो वो सिर्फ़ अल्फाज बनेंगे। अक्सर लोग कहते हैं हमने 100 मरतबा दुरूद पाक पढ़ा, 11,000 मरतबा दुरूद पाक पढ़ा और 11 दिन तक मुसलसल पढ़ा, लेकिन हमारा मसला हल नहीं हुआ। मोहब्बत सौदागरी नहीं होती। दुरूद पाक नफ़ा नुकसान का हिसाब नहीं, ये आशिक का तोहफ़ा है अपने महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए। दुरूद पाक को इबादत बनाएंगे तो इसे रब्बुल इज़्ज़त बरकत, रहमत और मुआज़ा बना देगा। दुरूद पाक दुनिया से नहीं, मोहब्बत से जोड़े। नीयत ये हो कि या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मेरी जानब आपके कदमों में ये नजराना इश्क है। फिर रब्बुल इज़्ज़त गैब से वो अता करेगा जो आप मांग भी नहीं सकेंगे। दिल को साफ़ करें, लोगों को मुआफ़ करें, हसद छोड़ें और दिल को नफ़रत से पाक करें। लोगों को माफ़ करना सीखें, फिर देखें आपके दुरूद पाक में कैसा नूर उतरता है। वक्त मुकर्रर कर लें,
استقامت سے درود پاک پڑھیں، روزانہ 100 بار، 313 مرتبہ، 1000 بار، جتنا بھی ہو سکے، لیکن انتہائی توجہ سے، دل سے، محبت سے اور وقت پر پڑھیں۔ درود پاک کو معمول نہیں بنائیں، درود پاک کو عادت بنانا ہے۔ رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا تصور کر کے پڑھیں۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے روضے کے سامنے کھڑے ہیں اور درود پاک پڑھ رہے ہیں، اور آقا کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی نظر کرم ہم پہ ہو رہی ہے۔ اس نیت سے اس طرح درود پاک پڑھیں، پھر دیکھیں آپ کے مسائل حل ہوتے، آپ کی پریشانیاں دور ہوتی، آپ کی حاجات پوری ہوتی۔ درود پاک پڑھنے سے پہلے درود پاک پڑھیں، آپ نماز کے پڑھنے کے بعد درود پاک پڑھیں، توبہ کرنے کے بعد درود پاک پڑھیں، اور صدقہ دینے سے پہلے اور صدقہ دینے کے بعد درود پاک پڑھیں۔ جب یہ تینوں مل جائیں تو درود پاک کا فیض دروازے توڑ کر آپ کی طرف آئے گا۔ درود پاک پڑھیں، اشکوں کے ساتھ پڑھیں۔ جس دن ہم نے درود پاک کو عشق بنا لیا، ہم اس دن سے نہ صرف مسائل بلکہ دل کے بند دروازے، تقدیر کے تالے، غموں کی زنجیریں سب ٹوٹ جائیں گی۔ مدینہ کی ٹھنڈی ہوائیں محسوس ہوں گی۔ سچائی اور خلوص کے ساتھ، محبت کے ساتھ درود پاک پڑھیں۔ درود پاک کو صرف دنیا کی غرض کے لیے نہیں پڑھنا، درود پاک کو آقا کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی محبت میں پڑھنا ہے اور اللہ تعالیٰ کے حکم کی تعمیل میں پڑھنا ہے۔ پھر دیکھیں مسائل حل ہوتے، پھر مشکلیں حل ہوں گی۔ میں آپ کو یہاں پہ ایک اور بات بھی بتاؤں کہ ہم درود پاک تو پڑھتے ہیں نا، لیکن اکثر دیکھا گیا ہے کہ مسائل حل نہیں ہوتے۔ ایک تو ہم خود کو گناہوں میں بھی ویسے ہی رکھتے ہیں کہ ہم ہر وقت گناہوں میں ڈوبے ہوئے ہیں، جھوٹ بول رہے ہیں، ساتھ میں نماز نہیں پڑھتے، والدین کی نافرمانی کر رہے ہیں، اس طرح کے جتنے بھی صغیرہ کبیرہ گناہ ہیں وہ بھی ہم کر رہے ہیں، ساتھ میں درود پاک بھی پڑھ رہے ہیں۔ تو اس کا ثواب تو ہمارے نام اعمال میں شامل ہو رہا ہے، لیکن اس کا ہمیں فیض نہیں ملتا۔ فیض لینا ہے تو ادب اور توجہ کے ساتھ درود پاک پڑھیں۔ کوشش کیا کریں کہ آپ گناہوں سے بچیں جتنا ہو سکے۔ غیبت اور چغلی تو ایسا گناہ ہے جو نیکیوں کو بھی ضائع کر دیتا ہے، تو خود کو گناہوں سے بچائیں۔ ہم فرشتہ تو نہیں بن سکتے، انسان ہیں، انسان سے خطائیں ہوتی ہیں، لیکن زیادہ سے زیادہ کوشش کریں کہ آپ گناہوں سے بچیں اور درود پاک کو توجہ سے پڑھیں، تو انشاءاللہ اللہ تعالیٰ کا کرم ہوگا، اور پھر دیکھنا چھم اللہ تعالیٰ کی رحمتیں آپ پہ برسیں گی، اور آپ کی پریشانیاں، مشکلات سب حل ہو جائیں گی، سب حاجات پوری ہوں گی۔ درود پاک نور ہے، اور نور سے انشاءاللہ سب کام بن جائیں گے۔ اور میں آپ کو بتاتی ہوں کہ آپ جیسے ہی درود پاک پڑھنا سٹارٹ کیا کریں تو ایک تسبیح درود پاک سٹارٹ کرنے سے پہلے استغفار کی پوری توجہ اور دھیان سے اپنے گناہوں کا تصور کر کے کریں، اور جب درود پاک آپ مکمل کر لیں، سارا دن درود پاک پڑھتے رہیں، اور شام کو جب آپ عشاء کی نماز کے بعد درود پاک پڑھیں تو پھر ایک تسبیح استغفار کی کر کے، یہ جتنا بھی صبح سے شام تک آپ نے درود پاک پڑھا ہے نا، اس کا ہدیہ آپ آقا کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ میں ہدیہ کریں۔ ان کے وسیلے سے بی بی فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو پیش کریں، اور تمام اہل بیت رضوان اللہ تعالیٰ علیہم اجمعین، آقا جان صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے والدین اور آقا کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے گھرانے کو ہدیہ کریں۔ پھر دیکھیں فیض کیسے ملتا ہے، کیسے مشکلیں حل نہیں ہوتی، کیسے مسائل آپ کے حل نہیں ہوتے، کیسے حاجات پوری نہیں ہوتی۔ آپ ساتھ ساتھ صدقہ بھی دیا کریں، صدقہ رد بلا بھی ہے اور صدقہ دعاؤں کو قبول بھی کرتا ہے، تو آپ صدقہ بھی دیں اور ساتھ ساتھ آپ درود پاک کی دعوت دیں، درود پاک خود بھی پڑھیں، لوگوں کو درود پاک پڑھنے کی دعوت بھی دیں، اور ساتھ ساتھ میں بار بار کہتی ہوں کہ درود پاک لکھنا شروع کر دیں۔ میری دعا ہے رب العزت سے کہ اللہ پاک سب کی پریشانیاں دور فرمائے، سب کی حاجات پہ اپنی نظر رحمت عطا فرمائے، جس کی جو بھی پریشانی ہے اپنے رحم اور کرم سے آقا کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے صدقے اور وسیلے سے سب کی حاجات پہ نظر رحمت عطا فرمائے، سب کو راحت، چین، سکون عطا فرمائے۔ آمین ثم آمین۔ جزاک اللہ۔